बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। A1 टीवी के इलाकाई बुलेटिन के साथ मैं हूं अदील मुमताज़ और मैं हूं अलीशा वासी। इलाकाई बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें। आपको बताएं कि आज सुबह 8 बजे कोटरी मोहम्मद कबीर के करीब 3 डाकू काले रंग की मोटरसाइकिल पर सवार होकर डकैती करते हुए जहीर की मुज़ामत पर टांग में गोली मारकर और मोटरसाइकिल चोरी किए बगैर कोटरी कबीर की तरफ फरार हो गए। जख्मी शख्स को कोटरी कबीर बेसिक हेल्थ सेंटर लाया गया, जहां अमला मौजूद नहीं था। जख्मी शख्स का 15 मिनट तक खून बहता रहा। मुकामी लोग अपनी मदद आप के तहत जख्मी को एम्बुलेंस में लेकर हालानी रवाना हो गए। दुनिया का सबसे बड़ा एक्सप्रेस डिलीवरी निज़ाम चीन में फ़ाल है। चीन का एक्सप्रेस डिलीवरी सेक्टर मुसलसल 10 सालों से दुनिया में पहले नंबर पर है, जिसने पिछले साल 132 अरब पार्सल की तरसील की है। मुल्क में एक सेकंड में 4000 से ज़्यादा पार्सल तैयार किए जाते हैं। मज़ीद तफसीलात बीजिंग से शाहिद अफराज खान की इस रिपोर्ट में। चीन के एक्सप्रेस डिलीवरी सेक्टर ने 2023 में 132 अरब पार्सल्स की तरसील की, जो मुसलसल 10 सालों से दुनिया में पहले नंबर पर है। चीन अब भी दुनिया की सबसे बड़ी लॉजिस्टिक मार्केट है, जिसमें तेज रफ्तार तरक्की के कई असबाब हैं, लेकिन मुस्तहकम मुआशी बहाली, खासतौर पर खपत की वापसी ने लॉजिस्टिक्स की तलब में इजाफा किया है। साल भर में पोस्टल इंडस्ट्री के कारोबार की आमदनी तकरीबन 210 बिलियन अमेरिकी डॉलर तक रही। चीन में एक्सप्रेस डिलीवरी निज़ाम की तरक्की का अंदाज़ा यहाँ से भी बखूबी लगाया जा सकता है कि मुल्क में हर एक सेकंड में 4000 से ज़ायद पार्सल तैयार किए जाते हैं, जो योमिया 350 मिलियन से ज़ायद का इजाफा करते हैं। यूँ पिछले साल औसतन एक फर्द ने 90 से ज़ायद पार्सल वसूल किए। पार्सल डिलीवरी की इस फलती फूलती सनत ने न सिर्फ चीनी सारिफीन को फ़ायदा पहुँचाया है, उनके तर्ज अमल और तर्ज ज़िंदगी को भी तब्दील किया है, बल्कि लाखों मुलाजमतें भी पैदा की हैं। इस नेटवर्क में तोसी की बदौलत चीन में हर साल प्रोसेस की जाने वाली खेपों की तादाद 2014 में 10 बिलियन से बढ़कर 2021 के बाद से 100 बिलियन से ज़ायद हो चुकी है। चीन न सिर्फ एक मारूफ और फाल एक्सप्रेस डिलीवरी मार्केट है, बल्कि आलमी पार्सल डिलीवरी की तरक्की के लिए भी एक मुहर्रिक है। चीन के बाद इस फहरिस्त में अमेरिका, जापान और बरतानिया आते हैं। चीन मुसलसल 10 सालों से एक्सप्रेस डिलीवरी सेक्टर में दुनिया में पहले नंबर पर है और इस शोबे की तरक्की ई कॉमर्स को भी फ़रोग़ दे रही है, जिससे सारिफीन और कारोबारी हज़रात दोनों के लिए फ़वाइद का हुसूल सामने आया है। शाहिद अफराज खान, बीजिंग। थाना सिटी शाहकोट पुलिस की बड़ी कार्रवाई। बैन अल-इज़लाई सरगर्म डकैत गैंग का सरगना 3 साथियों समेत गिरफ्तार हो गया। मुख्तलिफ वारदातों में चीनी 3 लाख रुपए नकदी, मोटरसाइकिल, दीगर मसरूक़ कमाल और असलहा बरामद। शहबाज और शबू गैंग जिला ननकाना, शेखोपुरा और दीगर अजला में सरगर्म था। मुलजमान का रजनी और मोटरसाइकिल चोरी समेत 11 वारदातों का इंकशाफ। गिरफ्तार मुलजमान में अहमद रजा, हमजा, उमरदराज और उस्मान शामिल हैं। DPO ननकाना साइद अजीज की SHO वकास अनवर और हमराई टीम को शाबाश। रावलपिंडी पुलिस का पतंगबाजी और हवाई फायरिंग के खिलाफ मौसर क्रैकडाउन के दौरान अब तक 81 मुलजिमान गिरफ्तार कर लिए गए। मुलजिमान से 4400 से जायद पतंगे, 104 डोरें, साउंड सिस्टम, असलहा और दीगर सामान बरामद। गवर्नमेंट बॉयज हाई स्कूल सजावल के ग्राउंड पर थर एजुकेशन अलायंस, स्कूल एजुकेशन लिटरेसी डिपार्टमेंट और यूनिसेफ के ताउन से साइंसी मेले का इनेकाद किया गया, जिसमें जिला सजावल, जिला बदीन और जिला ठठक के स्कूलों के बच्चों ने अपने हाथों से बनाए गए साइंसी मॉडल के साथ शिरकत की। इस प्रोग्राम में शरीक बच्चों से जब बात की गई तो उनका ये कहना था कि ऐसे फेस्टिवल होने चाहिए, इनसे हमें बहुत मालूमात मिलती है और हम अपनी जहानत दूसरों तक पहुँचाते हैं। इस प्रोग्राम के मेहमान खसूसी डिप्टी कमिश्नर सजावल अब्दुल वाजिद शेख थे, जिन्होंने बच्चों के बनाए हुए साइंसी मॉडल के सितारों पर जाकर दाद दी और उनकी मेहनत को सराहा है। दादू म्यूनिसिपल ऑफिस के सामने शहर में गंदगी के खिलाफ वाइस चेयरमैन म्यूनिसिपल हालिद मीरानी की क़यादत में एहतजाज किया गया। CMO दादू म्यूनिसिपल की करप्शन की तहकीकात की जाए। मज़ीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे दादू डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर असगर खान मला की इस रिपोर्ट में। मैं आप भी मौजूद हूँ दादू म्यूनिसिपल ऑफिस के मेन गेट के सामने। यहाँ दादू म्यूनिसिपल के ऑफिस के सामने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ओहदेदारों, वर्करों ने वाइस चेयरमैन खालिद हुसैन मीरानी की रहनुमाई में यहाँ एहतजाज किया है। अभी उनसे पूछते हैं कि क्या मुतालबात हैं उनके। यही सबब है कि ये जो पता नहीं किसकी कमदारी करता है, जो CMO है, क्योंकि उनको अपनी ये जो करप्शन है वो छुपानी है।
اور ہمارے ہاتھ صاف ہیں، ہم چھپانے یہ ابھی کس کو نہیں دیں گے، کیونکہ ہم نے ویٹ کیا پورے 8 مہینے پورا ویٹ کیا کہ عوام کا کام ہوگا. جو کاؤنسلر یہاں الیکٹ ہو کے آئے ہیں وہ تقریباً ایک وارڈ پہ تقریباً 5 سے 8 ہزار ووٹ پہ منتخب ہو کے پھر یہاں آیا ہے. تو ہم عوامی نمائندے ہیں، ظاہر یہ ہم ووٹ لے کر الیکٹ ہوئے ہیں، تو وہ لوگ ہم سے پوچھتے ہیں بھائی ہم نے جو آپ کو ووٹ کیا ہے تو کس لیے کیا تھا، جو آپ نہ ہمیں روڈ کی سہولت دے رہے ہو، نہ ہمیں نالی کی سہولت دے رہے ہو، نہ ہمیں تعلیم کی سہولت دے رہے ہو، نہ ہمیں صحت کی سہولت دے رہے ہو، تو پھر آپ کاؤنسلر کس چیز کے بنے ہوئے ہو، اور آپ پارٹی کے جو تنظیم کے جو پریزیڈنٹ ہو تو کس لیے بنے ہوئے ہو. تو وہ ہم نہیں برداشت کریں گے. ہم اپنے عوام کے لیے، ان کے حقوق کے لیے جدوجہد جاری رکھیں گے. یہ اپنی کرپشن چھپانے کے لیے آپ دیکھ سکتے ہو وائس چیئرمین کے آفس میں ایک چیئر بھی نہیں، اس کی تختی جو نام کی ہوتی ہے وہ بھی انہوں نے اتروا دی تھی کہ یہ وائس چیئرمین یہاں آئے نہیں، بیٹھے نہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ یہ خرید ہونے والا ہے نہیں. ان کے ساتھ وہ لوگ بیٹھتے ہیں جو ان کے چمبے میں آ جائیں، جو ان کی پرچی پہ آ جائیں، جو ان سے آئے لے لیں، جو ان سے منتھلی لے لیں. ہم وہ بندے نہیں ہیں، ہمیں اللہ کا دیا ہوا سب کچھ ہے. ہم یہ سارے جو یہاں بیٹھے ہوئے ہیں ان کا صرف ایک ہی مطالبہ ہے کہ یہ نااہل سی ایم او ہٹایا جائے اور دادو شہر کا کام کیا جائے. دوسری صورت میں یہ ہمارا احتجاج آج یہاں دیکھو آپ میونسپل کمیٹی میں اندر ہے، کل اس دونوں روڈ ہم بلا کریں گے اور پرسوں شٹر بند ہڑتال کا اعلان کریں گے انشاءاللہ تعالی. میرا نام سوراب جمالی ہے، سپاف سٹی کا میں جنرل سیکریٹری ہوں. سر ہم اسی لیے بیٹھے ہیں کہ میونسپل چیئرمین ہے پیر دانش صاحب اور سی ایم او ہے ایاز پامر صاحب کوئی بھی کام نہیں کر رہے. آپ دیکھا تو جب بلدیاتی الیکشن ہوئے تھے پاکستان پیپلز پارٹی بڑی اکثریت سے ہمارا مطالبہ ہے سی ایم او ایاز پامر کو فوری طور ہٹایا جائے اور ان کے اوپر ایف آئی آر ہو. اور چیئرمین صاحب پاکستان پیپلز پارٹی بلاول صاحب نے میونسپل کمیٹی دادو کا چیئرمین کیا ہے اپنا پیر دانش صاحب. ہم ان کو ہدایت کرتے ہیں کہ سر جی آپ اب لنڈن کو چھوڑو، آپ اب گھومنے کو چھوڑو، آؤ اپنی آفس بیٹھو. پاکستان پیپلز پارٹی عوامی پارٹی ہے، آ جائیں عوام کے کام کرے. وائس چیئرمین آپ کے ساتھ بیٹھا ہے، وائس چیئرمین کی دفتر میں کوئی بھی چیئر نہیں ہے، نہ کوئی ان کی نام کی پٹی ہے. میرا نام گل حسن شاہی پیپل پارٹی کا ورکر ہوں، جیالہ ہوں 50 سال سے. ہمیں کوئی کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے. ہم شہر کے ایک معزز آدمی ہیں، پورے شہر کے آدمی آتے ہیں ہمارے پاس. کسی کو سرٹیفکیٹ نہیں ملتا ہے، اگر ملتا ہے تو 500 روپے مانگتے ہیں. ابھی کوئی بولتا ہے ہماری صفائی نہیں ہوئی ہے، کوئی صفائی بھی نہیں ہے. کوئی گلی والا آتا ہے، کوئی کیا کرتا ہے، کوئی کیا بولتا ہے. اس کے لیے ابھی ہم ادھر بھوک ہڑتال پہ بیٹھے ہیں کہ ہمارا یہ سی ایم او مانتا نہیں ہے. ہمارے 20 کاؤنسلر جو 6-6 ہزار ووٹ لے کے آئے ہیں ان کو بھی یہ کوئی لفٹ نہیں کرا رہے، تو وہ جا کے اپنے وارڈ والوں کو کیا منہ دیں گے. تو اس کے لیے ابھی بیٹھے ہیں. سٹی کا صدر بھی ہمارے ساتھ ہے، ہم بھی سارے عوام بھی بیٹھے ہیں، عہدیدار بھی بیٹھے ہیں اور جیالے بھی بیٹھے ہیں. مرتے گھڑی تک ہم ادھر احتجاج جاری کریں گے. ہمارا کوئی سی ایم او کو تبدیل کرو، کوئی اچھا سا آدمی لاؤ کہ عوام کا کام کرے. جی آپ نے سنی یہاں احتجاج کرتے ہوئے کارکنوں اور عہدیداروں کی باتیں. انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ سی ایم او ایاز احمد پامر کو عہدے سے ہٹایا جائے اور دادو شہر کی مکمل صفائی کی جائے. میں بنوں گا آپ کی آواز، سب پہ نظر، اندر کی خبر. A1 TV دادو ڈسٹرکٹ رپورٹر اصغر خان ملا. مانوالا میں اشیاء خورنوش کی کسی دکان پر مارکیٹ کمیٹی کی ریٹ لسٹ آویزہ نہیں، جبکہ دکاندار من مرضی کے ریٹ لگا کر شہریوں کو لوٹنے لگے. چکن، چینی، دالیں اور سبزیاں دکاندار اپنے اپنے ریٹ پر فروخت کرنے لگے. اسی حوالے سے مزید جانتے ہیں اکرام علی کی اس رپورٹ میں. جی بالکل ماناوالا کی اگر آپ بات کریں تو بالکل یہاں پر اشیاء خورد و نوش کے جو ریٹ ہے وہ بالکل اس کا چیک اینڈ بیلنس نہیں کیا جا رہا. میں آپ کو بتاؤں کہ یہاں پر اگر آپ مرغی کے گوشت کی ہی بات کر لیں تو بالکل 600 روپے فی کلو بتایا جا رہا ہے. اسی طرح اگر آپ چینی کی بات کر لیں تو بالکل چینی بھی 160 روپے آپ کو یہاں پر دستیاب ہوگی. اس کے علاوہ اگر میں آپ آٹے کی بات کروں تو آٹا بھی جو ہے بالکل آسمانوں سے اس کا ریٹ بات کر رہا ہے. میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جو لوگ ہیں ان سے جب بات ہوئی تو ان کا یہ کہنا تھا کہ جو انتظامیہ ہے
वो ना तो दुकानदारों के रेट चेक करती है, ना किसी भी दुकानदार पर के पास मार्केट कमेटी की रेट लिस्ट भेजा होती है, जो बिल्कुल इस चीज़ का मुंह बोलता सबूत है कि बिल्कुल जो डिस्ट्रिक्ट इंतजामिया है वो बिल्कुल लंबी तान कर सोई हुई है। वो किसी का रेट चेक करने की जहमत नहीं करती। लोगों का यही कहना है कि एसी नरैब असलम जो है बिल्कुल वो मानावाला का विजिट करे और देखे यहाँ पर जो रेट है, जो अशिया खुर्द नोश के, वो आसमानों से बातें क्यों कर रहे हैं, और जिन दुकानदारों ने खुद साख्ता महंगाई की हुई है उनके खिलाफ सख्त एक्शन लें ताकि लोगों को किसी किस्म की मुश्किलात का सामना ना करना पड़े। जी थाना बी डिवीजन उकाड़ा की कार्रवाई, पतंगबाजी के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। मोहम्मद फखर अयाद SI SHO थाना बी डिवीजन मवार टीम ने बसंत नाइट पर कार्रवाई करते हुए 4 मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया और मुलजमान के कब्जे से भारी मिकदार में पतंगे और डोरें और केमिकल डोर बरामद कर ली गई। मुलजमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिए गए और मुलजमान को पाबंदी से हासिल किया और सारी रात पेट्रोलिंग गश्त पतंगबाजी के खिलाफ जारी रखी। मजीद अहल इलाका से गुजारिश की जाती है कि अपने बच्चों को पतंगबाजी के खूनी खेल से बाज रखें और इस खूनी खेल को रोकने में मुकामी पुलिस का साथ दें। A1 TV के इलाकाई बुलेटिन से फिलहाल के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए A1 TV।